रहीम अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हमारा जो आज का मौजू है ना, उसमें हम आपको बताएंगे कि किस तरह दुरूद पाक की बरकत से एक यहूदी मुसलमान हुआ। दुरूद पाक पढ़ने की कितनी बरकतें हैं, क्या दुरूद पाक पढ़ने से हर दुआ कबूल होती है? तो कोशिश करके वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आप हमारी वीडियोस रूटीन से देखते हैं ना, तो कोशिश करके हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें, ताकि रूटीन के साथ आपको अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहे। एक यहूदी किसी मुसलमान का पड़ोसी था। इस यहूदी के साथ इसका मुसलमान पड़ोसी निहायत ही अच्छा सलूक करता था, और इस मुसलमान की आदत थी कि वो थोड़ी देर बाद कहता, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ने से हर दुआ कबूल होती है और हर हाजत और मुराद पूरी होती है। अब जो कोई भी इस मुसलमान से मिलता ना, वो मुसलमान इसे अपना ये जुमला जरूर सुनाता, और जो इसमें यानी कि इसकी मजलिस में रूटीन के साथ बैठता, इसके साथ आके बातें करता, तो ये बातें रूटीन के साथ बार बार सुनता कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ने से बहुत ही बरकत होती है, दुआ कबूल होती है, हाजतें पूरी होती है, इस तरह की बातें। तो मुसलमान का जो ये जुमला था ना, उसको उस पर यकीन बहुत था। अपना यकीन इतना उसका था कि वो कहता था कि दुनिया की हर चीज पीछे, मगर मुझे इस पर यकीन है कि दुरूद पाक पढ़ने से हर दुआ कबूल होती है। अब ये जो यहूदी था ना, ये बड़ा ही खबीस शख्स था। इस मुसलमान की ये बातें सुन सुन कर ना, ये पक गया था। अब इस कोशिश में लग गया था कि किस तरीके से मैं इस मुसलमान को इस चीज से रोकूं। उसके दिल में ना एक अजीब सी साजिश आई। वो ना एक सुनार के पास गया और सुनार को जाकर कहता कि एक ऐसी अंगूठी तैयार करो जो आज से पहले किसी ने तैयार ना की हो, ना उस जैसी अंगूठी किसी के पास हो और ना किसी ने देखी हो, ना ही किसी ने अंगूठी इस तरह की देखी हो। वो बात सुन के ना सुनार कहने लगा कि खैर तो है। वो कहने लगा, मैं जो तुम्हें कह रहा हूं वो काम करो। सुनार ने कहा ठीक है। सुनार ने अंगूठी बना दी। अब वो अंगूठी लेकर ना जो यहूदी था सीधा गया मुसलमान के पास और उसको जाकर कहता कि भाई, मैं चंद दिन के लिए कहीं जा रहा हूं, तुम ये अंगूठी अपने पास बतौर अमानत रख लो। उसने कहा ठीक है। इतने में वो सुनाने लगा कि दुरूद पाक पढ़ने से हर हाजत पूरी होती है, हर दुआ कबूल होती है। वो यहूदी दिल में सोचने लगा कि कोई बात नहीं, आज के बाद तुम ये नहीं कहोगे। इस तरह का शैतानी दिमाग वो चला रहा था जो मुसलमान को पता भी नहीं था। तो मुसलमान ने उसे अंगूठी ली और एक महफूज मकाम पर रख दी। तो जब रात हुई ना, उस यहूदी ने उसके घर की दीवार को फांदा, अंदर आया और अंदर आकर उसने अंगूठी तलाश कर ली। अब अंगूठी तलाश की, अंगूठी तलाश करके वो चला गया। अंगूठी उसने उठा ली थी। जहन में उसको ये लगा कि अब ठीक है, मैं कल को जाऊंगा और अपना जो मंसूबा मैंने सोचा है उसको पूरा करूंगा। अगले दिन वो निकला समंदर के सफर पे। समुंदर पे जाकर ऐन दरमियान में उसने ना वो अंगूठी अपनी कश्ती से समुद्र में फेंक दी। समुद्र में फेंक कर वो अपने काम को चला गया और अपने काम को चला गया। 2 दिन बाद वापिस आया। वापिस आकर सीधा उस मुसलमान के पास गया और जाकर कहने लगा कि मैंने तुम्हें अंगूठी दी थी, मेरी अमानत मुझे वापस दे दो। तो मुसलमान कहता है कि दुरूद पाक पढ़ने से हर हाजत पूरी होती है और हर तकलीफ दूर होती है और हर दुआ कबूल होती है। इस तरह की जब बात की, उसको बड़ा चिढ़ सा लगा। कहता मेरी अंगूठी तो जरा वापस दो, मैं तुझे देखता हूं। तो वो कहता है कि आप मेरे मेहमान हो, सफर से लौटे हो, आप इस तरह करो कि अभी मैंने सुबह शिकार की है, तो एक मछली बहुत बड़ी मेरे हाथ में आई है, आप पहले बैठो, मैं आपको खाना खिलाता हूं, उसके बाद आपको अंगूठी देता हूं। वो यहूदी कहता है ठीक है। अब वो यहूदी इस ताक में बैठ गया कि ये मुझे खाना खिलाएगा तो उसके बाद मैं इसको जलील करूंगा। तो जब उसकी बीवी जो थी ना, वो मुसलमान की, वो अंदर मछली को काट रही थी पकाने के लिए। जब मछली का पेट उसने चाक किया ना, तो मछली के पेट से वही अंगूठी निकल आई जो अंगूठी यहूदी ने समुंदर में फेंकी थी।
وہ چیخی چلائی. اس کا بندہ جب اندر آیا تو پوچھا کہ کیا ہوا, تو اس نے وہ انگوٹھی نکال کر اس کو دکھائی. مسلمان نے بسم اللہ پڑھ کے اس کو جیب میں رکھ لیا اور باہر چلا گیا. اب جب مچھلی بنائی گئی, مچھلی مہمان کو کھلائی گئی, وہ کھانے کے بعد کہتا لاؤ میری انگوٹھی دو. تو مسلمان نے اپنی جیب میں سے وہ انگوٹھی نکال کر اس کے آگے رکھ دی. انگوٹھی دیکھ کر تو یہودی کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی کہ یہ کیا, اس جیسی انگوٹھی تو آج تک بنی ہی نہیں. انگوٹھی میں نے چرا بھی لی, میں نے سمندر میں پھینک بھی دی, پھر اس کے پاس کیسے آ گئی. وہ بہت پریشان ہوا اور کہنے لگا کہ یہ انگوٹھی تمہارے پاس کہاں سے آئی. تو مسلمان کہنے لگا کہ میں جب انگوٹھی کو لینے کے لیے اندر گیا تو میں نے دیکھا کہ جہاں پر انگوٹھی میں نے رکھی تھی تو وہاں پر نہیں تھی, مگر جب میری بیوی نے اس مچھلی کو کاٹا تو مچھلی کے پیٹ کے اندر سے یہ انگوٹھی نکل آئی. کیونکہ جن کا میں درود پڑھتا ہوں وہ مجھے کبھی بھی رسوا کر ہی نہیں سکتے. یہ سننا تھا کہ یہودی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, بہت ہی زور زور سے رونے لگا اور کہنے لگا کہ ہائے میری قسمت, میں اس مسلمان کے ساتھ لڑتا رہا ہوں جن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی خاص محبت میں رکھا ہوا ہے. وہ کہنے لگا کہ آپ یہ سارے معاملات کو چھوڑو, سب سے پہلے مجھے غسل کرواؤ, مجھے مسلمان کرو, اور میں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر بیٹھ کر درود پاک پڑھوں گا. کیونکہ وہ بڑا حیران تھا اور پریشان تھا کہ یہ معاملہ ہوا کس طرح. تو مسلمان نے اس سے پوچھا کہ بھائی یہ معاملہ کیا بات ہے, تو اس طرح کیوں کر رہا ہے. تو اس نے وہ سارے کا سارا واقعہ اسے سنایا اور کہا کہ اس طرح میں تیرے گھر رات کو کودا تھا, میں نے انگوٹھی اٹھائی تھی اور سمندر میں لے جا کر پھینک دی تھی. اب چونکہ تیرا ایمان پختہ ہے, تجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر مکمل بھروسہ ہے, تو اللہ تعالیٰ نے وہ مچھلی کے ذریعے انگوٹھی کو تیرے گھر میں دوبارہ واپس بھیج دیا ہے. تو نے مجھے انگوٹھی دی اور آئندہ سے میں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر پکا یقین رکھتا ہوں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھتا ہوں, اور میں آئندہ باقاعدگی سے درود پاک کا ورد کیا کروں گا. لوگوں کو بتاؤں گا کہ درود پاک پڑھنے میں کتنی برکت ہے. درود پاک پڑھنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے, درود پاک پڑھنے سے ہر برا کام اچھے میں تبدیل ہو جاتا ہے. تو کیوں نہ ہم محبت سے پڑھتے چلیں, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. اور اگر ہو سکے نا, میری جو آپ کو ویڈیو یا تحریر اچھی لگتی ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں, تو کوشش کیا کریں لوگوں کے ساتھ شیئر کیا کریں, کیونکہ میری اتنی اوقات نہیں ہے جو میں باتیں آپ کے ساتھ کرتا ہوں. کیونکہ یہ عشق کی باتیں, محبت والی باتیں, یہ بڑا ہی مشکل معاملہ ہے. تو کوشش کر کے ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں. جزاک اللہ.